अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो में आपको पाकिस्तान के बहुत से सीरियल्स देखने को मिलेंगे जिनकी कहानी में आप एक वर्किंग वुमेन को देखेंगे जिनका फोकस करियर पर होता है। ऐसे में उनकी फैमिली और लव लाइफ के साथ क्या होता है ये आपको काउंटडाउन देखने के बाद मालूम होगा। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नंबर 10 पर है प्रेम गली। ARY के ड्रामा प्रेम गली में आपको काम करने वाली खवातीन दिखाई देंगी। प्रेम गली की कास्ट में सोहाय अली आबरू, अनुषा अब्बासी, फरहान सईद, कवि खान, शमीम हिलाले, सबा हमीद और उज़्मा सहसन शामिल हैं। प्रेम गली फुली ड्रामा है जो मोहब्बत की कहानी और कॉमेडी के गिर्द घूमता है। प्रेम गली एक मॉडर्न दौर की मोहब्बत की कहानी है। ये एक ऐसी गली जहाँ लोग एक ख़ानदान की तरह रहते, हंसते और लड़ते हैं। ड्रामे में अनुषा अब्बासी को फरी के किरदार में दिखाया गया, जो कि गली की सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की है और एक सैलून चला रही है। सभी करते हैं इससे प्यार और ड्रामे का मकसद मुआशरे के मसलों को हल्के फुल्के अंदाज के साथ उजागर करना है। इस ड्रामे को ज़रूर देखेगा। ड्रामा सीरियल उडारी। उडारी एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। ये पाकिस्तानी टीवी इंडस्ट्री का कंट्रोवर्शियल तरीन ड्रामा था। इस ड्रामा सीरियल में बच्चों के खिलाफ सेक्सुअल अब्यूज़ को मौजूद बहस बनाया गया था। साथ ही साथ एक लड़की का करियर दिखाया गया जिसे ज़ीरो से स्टार्ट लेना था। इसे कश फाउंडेशन के ताउन से बनाया गया। इसकी कहानी फ़रत इश्तियाक ने लिखी। ये दो मुख्तलिफ स्टोरीज लिए हुए है। इसमें उर्वा हुसैन यानी मीरा की जदोजहद भी दिखाई गई जब वो एक छोटे से गांव से निकलकर एक मुल्क की मकबूल तरीन अदाकारा बन जाती है। दूसरी तरफ एहसन खान ने इम्तियाज़ नामी एक जिनसी दरिंदे का किरदार अदा किया जो 10 साला बच्ची से ज्यादती करता है और मुंह खोलने पर उसकी मां को जान से मारने की धमकियां। इस ड्रामे की 25 एपिसोड्स थीं। ड्रामा देखकर हमें पता चलता है कि दुनिया में हर इंसान को किसी न किसी मुश्किल का सामना होता है। वो उसे गुजर कर ही एक परफेक्ट लाइफ जी पाता है। बात करें ड्रामा सिन्फ़े आहन की। ISVR का ये ड्रामा सीरियल बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। ये एक गैर रिवायती ड्रामा था। इसे लिखा उमेरा अहमद ने, नदीम बेग ने दी इसकी हिदायत। ड्रामे की कास्ट में सफ़े अव्वल की एक्ट्रेसेस हैं जैसे कि कुबरा खान, सजल अली, सायरा यूसुफ, यमुना जैदी और रमशा खान। आर्मी पर बनाए जाने वाले ड्रामास नॉर्मली बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल होते हैं, पर यह ड्रामा बहुत ही मुख्तलिफ था और ये 7 मुख्तलिफ लड़कियों की कहानी है जो मुल्क की खातिर कुछ करने का जज्बा रखती हैं। इस ड्रामे में तमाम सूबों की नुमाइंदगी की गई है। श्रीलंका के एक कैडेट को भी दिखाया गया जो कौमी यगानगत और इदारे की पेशा वराना सलाहियतों के गैर मुल्की एतराफ़ के लिहाज से टॉप ड्रामास में से एक था। इस ड्रामे को यूट्यूब पर करोड़ों की तादाद में देखा गया। ड्रामा घिसी पिटी मोहब्बत। घिसी पिटी मोहब्बत बहुत ही फेमस ड्रामा है। मुआशरे की पस्त सोच के मुंह पर तमांचा। ये ड्रामा है कि इतने मुश्किल मसाइल हल्के फुल्के अंदाज में दिखाने की कोशिश करता है। अक्सर ऐसे मसलों पर हंसी छूट जाती है। ड्रामा एक खूबसूरत लड़की के किरदार के गिर्द घूमता है। वैसे ये भी शुक्र है लड़की अच्छी खासी खूबसूरत दिखाई दी, वरना मशरक़ी मुआशरे में जहाँ आजकल के दौर में लड़कियों को एक शादी करना माँ बाप के लिए सुहाने रूह बन जाता है, वहाँ ये 4 शादियाँ करती है और फिर खुश भी रह जाती है। इस ड्रामा सीरियल में इस्लामी मुआशरे की तरबियत पर बहुत बड़ा सवाल भी उठाया गया है, जहाँ नबी पाक ने पहली शादी अपने से 15 साल की बड़ी उम्र की खातून से की, जिसमें शादी का पैगाम खातून की तरफ से हुआ था और वो थे हमारे नबी के दौर की खवातीन। लेकिन आजकल लड़की अगर अपनी मर्जी से रिश्ते के लिए भी हाँ कह दे तो इसे भी बेशर्मी समझा जाता है। इस मामले में सिर्फ लड़कों की मर्जी को ही फौकियत समझी जाती है और फिर शादियाँ इसीलिए अनसक्सेसफुल होती हैं क्योंकि लड़कियां तो अपनी मर्जी से शादी करती नहीं, सारा एहसान लड़के को उठाना पड़ता है। बात करें ड्रामा डर खुदा से की। डर खुदा से एक जॉबियन गर्ल की कहानी है जिसमें आपको बहुत कुछ मिलेगा। इसमें सना जावेद और इमरान अब्बास मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। ये काम की जगह पर सेक्सुअल हरासमेंट पर बना ड्रामा है। शाहवेज़ यानी इमरान अब्बास एक खूबसूरत, अमीर, मगरूर बिजनेसमैन है। इसकी शादी एक एज्ड लड़की से होती है, लेकिन वो एक औरत साज है और अपनी बीवी को नापसंद करता है। मुसलसल इससे जान छुड़ाने की कोशिश करता है क्योंकि इसने सिर्फ इससे शादी की ताकि इसका कारोबार संभाल सके। इसका अगला औरत साजी का हदफ आफरीन यानी कि सना जावेद है, जिसके दफ्तर में काम करती है। आफरीन एक खूबसूरत, मासूम और शरीफ लड़की है। वो अपने वालिदैन की आंखों का तारा है। शाहवेज़ उसका पीछा करने की कोशिश करता है, उसे मुसलसल हरास करता है, ताहम
کئی بار ریجیکٹ ہونے کے بعد بھی وہ ایک اور ملازم کاشف سے کہتا ہے کہ وہ آفرین کی جعلی پکچرز کو فوٹو شاپ کرے اور انہیں ایسا دکھائے جیسے اس کا کسی اور کے ساتھ افیئر ہے۔ شاویز اسے بلیک میل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور دھمکی دیتا ہے اگر وہ اس کی پیش رفت سے انکار کرتی ہے تو وہ تصویریں اس کے والدین کے سامنے جائیں گی۔ آفرین کو اس بات کا احساس ہوتا ہے۔ وہ خود کھڑی ہو کر شاویز کو بتاتی ہے کہ وہ دوسری لڑکیوں کی طرح نہیں ہے، اسے تھپڑ مارتی ہے اور کہتی ہے اللہ کے عذاب سے ڈرو۔ اپنی زندگی میں مشکلات کے باوجود آفرین اللہ پر بھروسہ رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیریل زندگی گلزار ہے۔ زندگی گلزار ہے ایک کیریئر گرل کشف کی کہانی ہے۔ کشف یعنی کہ صنم سعید ایک محنتی اسٹوڈنٹ ہے پر زندگی کے بارے میں بہت ہی عجیب نظریہ رکھتی ہے۔ دراصل اس کے والد نے اس وقت دوبارہ شادی کی جب وہ جوان تھی، اس لیے وہ کسی بھی چیز کے لیے کسی آدمی پر انحصار نہیں کرنا چاہتی۔ وہ تمام مردوں کو ایک جیسا اور اپنے باپ کی طرح ہی سمجھتی ہے۔ دوسری جانب زارون یعنی کہ فواد خان کا تعلق ایک امیر گھرانے سے ہے، لیکن اس کی قدامت پسند طبیعت اسے اپنی فیملی سے مس میچ کرتی ہے۔ دونوں اپنی پوسٹ گریجویشن کی تعلیم کے دوران ملتے ہیں اور پھر آپس میں جھگڑا کرتے ہیں۔ جب وہ برسوں بعد دوبارہ ملتے ہیں، زارون اسے شادی کی پیشکش کرتا ہے۔ کش جو کہ آزاد عورت کے طور پر زندگی گزارنا چاہتی ہے، کافی ہچکچاہٹ کا شکار ہوتی ہے۔ شادی تو کر لیتی ہے پر شوہر کا اعتبار نہیں کر پاتی، ہمیشہ اس کو شک کے دائرے میں رکھتی ہے۔ ڈرامہ سبات میں آپ کو نظر آئے گی ایک کیریئر گرل سارہ خان اور ماورا حسین۔ سبات ایک پاگل لڑکی کی کہانی ہے جو امیر، خوبصورت اور پروفیشنلی کامیاب ہے۔ اپنے تعلقات کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتی۔ اسے اپنے طرز زندگی اور اپنی خوبصورتی پر فخر ہے۔ وہ اپنے ایک اور اکلوتے بھائی کی زندگی تک ہر چیز کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے۔ وہ اتنی خود غرض انسان ہے کہ اس نے اپنے شوہر سے کہا وہ اپنی جاب چھوڑ دے کیونکہ وہ اس کے بارے میں اسٹیٹس کانشیس ہے۔ مرکزی کردار ماورا حسین اور سارہ خان نے مشترکہ طور پر کیا ہے اور دونوں نے ہی شاندار کام کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل الف ورلڈ فیمس ڈرامہ ہے۔ یہ مومنہ کی ورکنگ سٹرگل پر مبنی ہے، یعنی کہ انسان کے ظاہر اور باطن کے درمیان مسلسل کشمکش جاری رہتی ہے۔ باطن میں کائنات کے مالک کا خوف اور محبت معجزن رہتی ہے، جس کے باعث ظاہر کی غلط روش، بدعمالی اور بھٹکی راہیں باطن کی اس طاقت پر کبھی غالب نہیں آ پاتی۔ سیریل میں زندگی کے اہم فلسفوں اور حقائق کو جس انداز میں پیش کیا گیا وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی قلب مومن اور مومنہ سلطان کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کے نام بھی بڑے ہی ڈیشنگ ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک ڈائریکٹر بھی آپ کو ملے گا جو کہ اللہ کے راستے پر چلنا چاہتا ہے، پر موویز بنانا اس کا پروفیشن اور روزی روٹی ہے، اس کی شہرت کا ذریعہ ہے۔ ایسے میں وہ اس سورس کو کیسے یوٹیلائز کرتا ہے اللہ کے قریب ہونے کے، یہی اس ڈرامے کا مرکزی تھیم ہے۔ ڈرامہ یہ دل میرا میں آپ ایک لڑکی کو جاب کرتا دیکھو گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اداکاروں پر ملازمت کی جگہ پر ہراسانی کی تشہیر کا الزام لگا دیا گیا تھا؟ پاکستان کی نامور جوڑی احد رضا میر اور سجل علی مین رول میں ہیں۔ ڈرامے میں سجل علی ایک دفتر میں انٹرویو کے لیے پہنچتے ہیں جہاں احد رضا میر انٹرویو کے دوران کام کے حوالے سے سوالات کرنے کی بجائے ذاتی زندگی سے متعلق سوال پوچھتے ہیں۔ پھر احد رضا میر اور سجل علی ایک ہی دفتر میں جاب کر رہے ہوتے ہیں تو شروعات میں ان کا تعلق اچھا نہیں، جبکہ بعد ازاں سجل علی کو احد رضا میر شادی کی پیشکش کر دیتے ہیں۔ شادی کے بعد پتہ چلتا ہے کہ شادی احد رضا میر نے اس لیے کی تھی کیونکہ وہ اپنی پرانی رنجش کا بدلہ لینا چاہتے تھے، بالکل ہالی ووڈ موویز کی طرح۔ ویسے ریئل لائف میں بھی احد نے سجل کے ساتھ ایسا ہی تو کیا ہے۔ ڈرامہ میرے ہمنشیں کی مقبولیت کافی ہے۔ اس کی ریٹنگ 5.7 ہے اور فیس بک ریل پر اس ڈرامے کا قبضہ ہے۔ ہر طرف خجستہ کی دھوم ہے۔ اس میں ایک لڑکی خجستہ دکھائی جا رہی ہے جس کے بچپن میں خاندان میں ایسے حادثات ہوئے جو اس کے ذہن میں رہ گئے۔ اس کی والدہ کو گردے کی تکلیف ہوئی لیکن علاقے میں خاتون ڈاکٹر دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے انہیں اسپتال نہیں لے جایا گیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ اس لیے وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے۔ لڑکی نے اس علاقے میں رہتے ہوئے FSC کی تو میں نے کہاں کچھ دقیانوسی دکھایا ہے کیونکہ اس لڑکی کے داجی نے الیکشن لڑا، اس علاقے میں کالج بنوایا۔ اس گھر کے جو بڑے دکھائے گئے لڑکی کے تایا اور ان کے بڑے بیٹے اس کے ساتھ کھڑے ہیں، شہر لے جا کر اسے امتحان دلواتے ہیں لیکن انہیں ڈر ہے کہ کہیں وہ انہیں چھوڑ کر چلی نہ جائے۔ لڑکی کا منگیتر بھی انسیکیور ہے، وہ نہیں چاہتا خجستہ پڑھ لکھ کر کسی ڈاکٹر سے ہی شادی کر لے، پر خجستہ دراصل کر ایسا ہی رہی ہے۔ ڈرامے میں خجستہ کے کیریکٹر کو کافی زیادہ کرٹیسائز کیا گیا اور پٹھانوں کو بدنام کرنے پر پٹھان قوم کافی زیادہ ناراض بھی ہے اس ڈرامے سے، کیونکہ ان کے مطابق یہ ان کے کلچر پر
किसी कुल्हाड़ी की तरह वार किया जा रहा है। आपको क्या लगता है ये कैरेक्टर देखकर? कमेंट सेक्शन में राय से आगाह कीजिएगा।